बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऑल व्यूवर्स कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। तो आज हमारी स्टिचिंग कोर्स की क्लास 2 का डे है, जिसमें मैं आपको 3 बेसिक टॉपिक का बताऊंगी। सीधी लाइंस लगाने का तरीका, चाक से निशान लगाने का तरीका और फ्री हैंड जो लाइनिंग्स लगाकर आप किस तरह से अपनी प्रैक्टिस कर सकते हो, क्योंकि ये प्रैक्टिस आप लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है। आप जैसे कि लास्ट हमने फर्स्ट क्लास में मैंने आप लोगों को कुछ स्टेप्स का बताया। जब तक आप उन चीज़ों की प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो आप एक प्रोफेशनल टेलर नहीं बन सकते। हर चीज़ स्टेप वाइज होती है। अब आप एक किचन की ही मिसाल ले लें। आपको रोटी भी बनानी हो, आप पहले उसका आटा गूँदेंगे, फिर पेड़ा बनाएंगे, फिर रोटी बेलेंगे, फिर जाके रोटी बनेगी। डायरेक्ट आप आटे को ही तवे पे डाल के रोटी नहीं बना सकते। तो हर चीज़ स्टेप वाइज होती है। तो इसलिए आप लोगों ने कोई भी चीज़ स्किप नहीं करनी, गौर से देखना है। हर चीज़ को प्रैक्टिस करेंगे, जितनी आपकी अच्छी प्रैक्टिस होगी उतना ही आप आगे जाके आपको काम करने में आसानी होगी। तो अभी हम अपना वर्क स्टार्ट करेंगे, जिसमें आप कोई भी पेज ले लें। मेरे पास ये अभी अवेलेबल थे तो मैंने ये ले लिया। आपके पास जो अवेलेबल हो आप वो ले सकते हैं। उस पर आप लोगों ने करना क्या है कि कोई पेन ले लें, उससे आप ऐसे ही बैठ के फ्री हैंड लाइनिंग लगाना स्टार्ट कर दें। स्टार्टिंग में क्या होगा कि आपकी टेढ़ी मेढ़ी लाइनिंग होंगी, लेकिन जैसे जैसे आपकी प्रैक्टिस होती जाएगी आपकी सीधी लाइन होंगी। मेरी तो क्योंकि प्रैक्टिस है तो मेरी फिर भी सीधी हैं, तो स्टार्टिंग में आपकी थोड़ी टेढ़ी होंगी, बट जैसे जैसे आप प्रैक्टिस में आएंगे आपकी लाइन सीधी होना स्टार्ट हो जाएंगी। तो जब आप लोग की जो लाइंस होंगी वो सीधी होंगी तो आप सिलाई तो बिल्कुल ही आराम से सीधी लगा सकते हो ना। डायरेक्ट आप कपड़े पे सिलाई नहीं लगाओगे। ये प्रैक्टिस आप पहले करोगे, पहले सीधी सिलाई आपको आनी चाहिए। जब आपको सीधी सिलाई आ जाएगी, आपको लाइनें लगानी आ जाएंगी, तो फिर आप अच्छे से सिलाई कर सकते हो। उसके बाद आप एक स्केल ले लो, उससे आप सीधी लाइन लगाना स्टार्ट कर दो। जैसे ये अभी मैं आपको दिखा रही हूँ। कोई भी स्केल ले लें, या अगर आपके पास स्केल नहीं है तो आप कोई और मेथड भी यूज़ कर सकते हैं। ये जैसे आप स्केल नहीं है तो आप जो पेज है उसको इस तरह से फोल्ड करके उसके जो फोल्ड करेंगे जो निशान होगा उसके बीच में आप लाइंस लगा सकते हैं फ्री हैंड। तो इस तरह से भी आपकी अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी। आहिस्ता आहिस्ता जब आप अपनी प्रैक्टिस ये जारी रखेंगे, आप दिन में 3-4 दफ़ा ये प्रैक्टिस कर लें, उसके बाद क्या होगा कि आपका जो हाथ है वो प्रैक्टिस में आ जाएगा और आप इजीली अपनी जो स्टिचिंग वगैरह है उसको कंटिन्यू कर सकेंगे। उसकी जो सीधी सिलाई होंगी, अब जैसे आपकी अगर सिलाई ही सही नहीं होगी तो फिर उसका फ़ायदा ही नहीं है आपका सीखने का। ज़ाहिर सी बात है, हर चीज़ प्रैक्टिस से आती है। जितनी प्रैक्टिस करेंगे उतना आगे जाएंगे। मेहनत तो हर चीज़ में होती है ना, तो ये चीज़ आपने ख्याल रखना है। अब हम एक डिग्री लेने के लिए भी तो इतनी स्टडी करते हैं, लेकिन तालीम आपको शऊर देती है और जो हुनर होता है वो आपके लिए ज़रूरी होता है। तो आप लोगों को कुछ ना कुछ आना चाहिए। तो इस तरह से आप लोगों ने प्रैक्टिस करनी है सीधी सिलाइयाँ लगाने की। कुछ टाइम बाद ही आप देखें कि आप बिल्कुल परफेक्ट आपकी सिलाई जा रही होगी। आप लाइंस जब ड्रॉ कर रहे होंगे तो आप प्रैक्टिस हो जाएगी, तो आप सीधी सिलाई लगाने में एक्सपर्ट हो जाएंगे। आप कहीं भी अपने मोहल्ले में या किसी आंटी के पास सीखने जाएंगे तो वो डायरेक्ट आपको कपड़े पे सिखाना स्टार्ट कर देंगे। तो अगर आप किसी कॉलेज वगैरह में या कहीं प्रोफेशनल आप करते हो तो वहाँ पे आपको पहले सिखाया जाता है। तो अभी लाइन के बाद आपने क्या करना है, जो आपने स्केल से जो सीधी लाइंस खींचनी होगी उस पे ही आप सिलाई लगाने की प्रैक्टिस करेंगे। तो जैसे कि मैंने आपको लास्ट क्लास में बताया था कि आपने इस तरह से पहले हाथ से मशीन को चला के धागे को ऊपर लाना होता है और उसके बाद दोनों धागों को मिला के पीछे की तरफ रखना होता है। तो इससे आपका जो धागा होता है वो फंसता नहीं। और दूसरी चीज़ मैंने आपको बताई थी कि कपड़ा हमेशा आपने ज़्यादा बाहर की तरफ रखना होता है, अंदर की तरफ ज़्यादा नहीं रखना होता। इस तरह आपने जो बाहर की तरफ ज़्यादा कपड़ा रखना होता है। उसके बाद आप जो लाइंस आपने खींची होंगी उस पर ही आप सिलाइयाँ लगाना स्टार्ट कर दें। इससे भी आपको काफ़ी आसानी भी होगी और आपकी अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी, क्योंकि लाइन ऊपर सिलाई लगाएंगे तो बिल्कुल सीधी सिलाई लगेंगी। कोशिश करें कि आपकी जो लाइन के बाहर ना जाए सिलाई, लाइन के ऊपर ही हो। उससे क्या है कि आपको बहुत आसानी हो जाएगी अपनी प्रैक्टिस करने में।
تو ابھی آپ نے جب سلائی لگا لینی ہے تو آپ نے کپڑے کو اس طرح سے گھما کے پھر اندر کی طرف زیادہ کپڑا نہیں کرنا، یہ چیز آپ نے خیال کرنی ہے۔ یہ بھی کچھ لوگ اس طرح سے بھی غلطی کرتے ہیں، تو اس طرح سے آپ نے نہیں کرنا۔ آپ نے کپڑے کو اس طرح سے دھاگے کو کاٹ لینا ہے اور اس کے بعد آپ نے اسی طرح سے زیادہ کپڑے کو باہر کی طرف رکھنا ہے اور سلائی کی پریکٹس اپنی جاری رکھنی ہے۔ اچھا، یہ تو تھی ہماری لائنس کے اوپر سلائی لگانے کی پریکٹس۔ اب آپ کیا کریں گے، آپ ایک بلینک پیپر لیں گے، اس کے اوپر آپ سلائیاں لگانا سٹارٹ کریں گے، جس پہ کوئی لائنس وغیرہ کچھ بھی نہیں ہو۔ جب آپ کو لگے کہ ہاں اب آپ تھوڑا پریکٹس میں آ گئے ہیں اور آپ کو سیدھی سلائی لگانا آ گئی ہے، تو آپ کیا کریں گے، آپ ایک صاف سا پیپر لیں گے، اس پہ سلائی لگانا سٹارٹ کر دیں گے۔ تو آپ خود دیکھیں گے کہ آہستہ آہستہ آپ کی جو پہلے سٹارٹنگ میں سلائیاں ہوں گی، تھوڑی ہوں گی کہ ادھر ادھر ہوں گی، لیکن اس کے بعد جیسے جیسے آپ کی پریکٹس ہوتی جائے گی آپ کی سلائی بالکل پرفیکٹ ہوگی۔ ابھی جیسے میں نے ابھی یہ لگائی ہے، تھوڑے سے اس میں 19-20 ادھر ادھر ہوا ہے، لیکن یہ میں آپ لوگوں کے لیے آپ کو ایگزامپل کے طور پہ بتا رہی ہوں۔ اب آپ اس طرح سے بھی چلیں پیج کے اس کو کر کے، اگر آپ کی زیادہ ٹیڑھی لائنز ہو رہی ہیں تو آپ اس طرح سے نشان کے اوپر بھی سلائی لگا سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد کیا ہوگا کہ آپ کو بالکل آئیڈیا ہو جائے گا کہ کون سی آپ کی لائن سیدھی ہے، کون سی آپ کی ٹیڑھی ہو رہی ہے۔ اس کے بعد اب میں آپ کو ایک سلائی لگا کے دکھاؤں گی، آپ دیکھیں گے کہ بالکل میری وہ سلائی سیدھی ہوگی، ذرا بھی ادھر ادھر نہیں ہوگی، بالکل سیدھی پرفیکٹ جو سیدھی لائن ہوگی وہ میری ابھی اس میں آئے گی۔ تو آپ لوگوں نے بھی کوشش کرنی ہے کہ اس طرح سے جب آپ کی سلائی پرفیکٹ ہو جائے گی تو اس کے بعد آپ کپڑے پہ آئیں گے۔ ڈائریکٹ آپ کپڑے پہ پریکٹس کبھی نہیں کریں گے، جتنی آپ اس پہ پیج پہ پریکٹس کریں گے اتنا ہی آپ کی جو ہاتھ ہے وہ صاف ہوگا۔ آپ دیکھ سکتے ہیں آپ لوگ کہ ذرا سی بھی سلائی ادھر سے ادھر نہیں ہوئی اور یہ بالکل پرفیکٹ سیدھی لائن اور سیدھی سلائی ہے۔ تو اسی کے ساتھ آپ لوگوں کو اس لیسن کی سمجھ آ گئی ہوگی کہ آپ نے کس طرح سے اپنی پریکٹس کرنی ہے۔ تو اب اس کے بعد ہم آ جاتے ہیں چاک سے نشان لگانے کا میں طریقہ آپ کو بتاتی ہوں۔ یہ ٹیلرنگ چاک ہوتا ہے، اگر آپ کے پاس ہے تو بہت اچھی بات ہے، اگر نہیں ہے تو آپ کوئی سا بھی چاک لے لیں، اور اس میں مختلف کلرز آتے ہیں، تو آپ نے وہ کپڑے کے حساب سے وہ ٹیلرنگ چاک دیکھ لینا۔ تو آپ نے جب نشان لگانا ہوتا ہے آپ نے اس کو بالکل کس کے دبا کے نہیں پکڑنا ہوتا کیونکہ یہ ٹوٹ بھی سکتا ہے، بالکل یہ نازک سا ہوتا ہے۔ تو آپ نے اس طرح سے کارنر اس کے بنے ہوتے ہیں، بالکل ہلکے ہاتھ کے ساتھ اس کا نشان لگانا ہوتا ہے، جیسے آرم ہولز وغیرہ میں، یا آپ نے کہیں سیدھا نشان لگانا ہوتا ہے تو آپ اس کو اس طرح سے نہیں کرتے، اس طرح سے آپ سیدھا پکڑ کے اس کا نشان لگاتے ہیں۔ کچھ جگہوں پر کیا ہوتا ہے کہ ہم سیدھا رکھ کے لگاتے ہیں، کچھ پہ ترچھا کرتے ہیں، تو 1 by 1 وہ میں آپ کو بتاؤں گی۔ اس طرح سے آپ جیسے آرم ہول کا اگر آپ نے نشان لگانا ہے، آپ اپنا وہ سائز لے لیتے ہو، اور اس کے بعد آپ نے جب یہاں سے اس کی شیپ دینی ہوتی ہے تو آپ اس چوک کو تھوڑا بٹھا کے ایسے اس کی شیپ جو ہوتی ہے وہ دیتے ہو، کیونکہ جب سیدھی لائن لگانی ہوتی ہے تو ہم بالکل چوک کو سیدھا رکھتے ہیں، لیکن جب ہم نے اس کی شیپ دینی ہوتی ہے، ترچھی دینی ہوتی ہے یا کوئی شیپ ہوتی ہے، تو اس میں کیا ہوتا ہے آپ چوک کو اس طرح سے پکڑتے ہو ترچھا اور بالکل بٹھا کے ایسے اپنا نشان لگاتے ہو۔ اس طرح سے نشان لگا کے کٹنگ کرنے میں آپ کو بہت ہی آسانی ہوتی ہے، وہ بھی آگے جا کے میں آپ لوگوں کو بتاؤں گی کہ کس طرح سے آپ اپنے نشان لگاتے ہو اور کٹنگ کرتے ہو۔ تو ہوتا کیا ہے کہ آپ نے اس چوک کی جو ڈائریکشن ہوتی ہے نا اس کا بھی خیال رکھنا ہوتا ہے۔ یہ نہیں ہے کہ آپ چوک کو پکڑیں اور اس طرح سے الٹی سائڈ پہ آپ نشان اندر کی طرف لگانا سٹارٹ کر دیں، یہ بھی چیز نہیں ہوتی۔ ہمیشہ آپ اس کی ڈائریکشن ایسے رکھتے ہیں، ایسے کیا ہوتا ہے بالکل آپ کا پرفیکٹ جو نشان ہوتا ہے وہ لگتا ہے، اور بالکل آپ ہلکے ہاتھ سے لگاتے ہیں، آرام آرام سے، جیسے اب یہ میں نے ترچھا لگانا ہو یا سیدھے، بالکل آپ دیکھیں میں بالکل ہلکے ہاتھ کے ساتھ نشان لگا رہی ہوں اور بالکل ایزیلی نشان لگ رہے ہیں۔ تو امید کرتی ہوں کہ آج کی کلاس سے آپ لوگوں نے بہت کچھ سیکھا ہوگا۔ تو جو میرے چینل پہ نیو ہیں وہ پہلے فرسٹ کو لیسن جو اٹینڈ کریں، اس کے بعد یہ سیکنڈ کلاس اٹینڈ کریں، امید ہے ان کو بہت کچھ سیکھنے کو ملے گا۔ اور میرے چینل کو لائک، سبسکرائب اینڈ شیئر ضرور کریں، بلکہ آئیکن کو کلک کر دیں۔ تو اس کے ساتھ میں آپ لوگوں سے اجازت چاہتی ہوں، تو ہمیں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔